खोसा साहब मुझे कुछ चीज याद आई, आपको आपके ओहदे से हटा दिया गया, मुझे भूल ही गया सी सर, मैं पहले सुन तो ले। मुझे किसने ओहदे से हटाना है? बच्चे बड़े हो गए हैं। मुझे तो रानी शहीद बेनजीर भुट्टो ने कहा था कि ये जो है वकला तंजीम बनाओ, और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने पाकिस्तान में पीपल्स पार्टी की सबसे मजबूत तरीन, और सबसे सारी दुनिया कहती है कि पीपल्स पार्टी ही के पास अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा सरदार लतीफ़ खोसा अपने ही पार्टी पर बर्फ पड़े। आइए आपको दिखाते हैं सरदार लतीफ़ खोसा क्या कहते हैं। और वजाहत दी गई है ऐसे काम, इसीलिए वजाहत, खैर आई एम हैप्पी। मैं तो, मेरा तो ख्याल है इसको खत्म कर देना चाहिए था उनको, कल ही ना बयान देते, जाते ना तो होता नहीं, चले भी गए थे तो बयान देने की जरूरत नहीं थी, क्योंकि इसके ऊपर मजीद क्या सारे या मजीद बयानबाजियां चलेंगी या लोग मजीद बात करेंगे। आर यू ओके विद दिस? नथिंग, बस उन्होंने कह दिया, चले गए, बयान दे दिया, वी शुड सेटल दिस। देखें काशिफ, मैंने जब चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब की प्राइम मिनिस्टर खाकान अब्बासी से मुलाकात हुई थी, तो मैंने उस वक्त भी जो है उसको कहा था कि देखें, खुदा का खौफ करें, अपने जरा ताबनाक, अपने इतने रोशन जो है अपने अदलिया की एक रवायात को। खोसा साहब मुझे कुछ चीज याद आई, आपको आपके ओहदे से हटा दिया गया, मुझे भूल ही गया सी सर, मैं पहले सुन तो ले। मुझे किसने ओहदे से हटाना है? बच्चे बड़े हो गए हैं। मुझे तो रानी शहीद बेनजीर भुट्टो ने कहा था कि ये जो है वकला तंजीम बनाओ, और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने पाकिस्तान में पीपल्स पार्टी की सबसे मजबूत तरीन, और सबसे सारी दुनिया कहती है कि पीपल्स पार्टी ही के पास वकला है। मैंने तो एक बहुत बड़ा एक इदारा बना दिया था PLF, लेकिन अब बच्चे जवान हो गए हैं, ठीक है, उनका हक बनता है। बच्चों में बर्दाश्त नहीं है क्या? नहीं है यार काशिफ, छोड़ो, ये बात करने वाली ही नहीं है। मैंने जो ये इस्तेहकाक होता है क़यादत का, हम रानी शहीद बेनजीर भुट्टो के जो है वो पैरोकार हैं। हम बाबा शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के खून के साथ वाबस्ता हैं। उन्होंने अदालत की अजमत के लिए, और उन्होंने आइन की जो है खालिक होने की हैसियत से, और आइन की बालादस्ती के लिए उन्होंने जो है सारा काविश की थी। मैं उस पर कारबंद हूँ आज भी, और हम एक बहुत बड़ा राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं हफ्ते वाले दिन 15 तारीख को, जिसमें पाकिस्तान के सारे जो है जय्यद ज्यूरिस्ट, सीनियर तरीन ज्यूरिस्ट जो है, हम उनका इकट्ठ करके, और सैंक्टिटी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन और अदलिया की आजादी, इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी, इस पर हम एक जो है आप कौन से आप इस ये जजेस के साथ खड़े होने के लिए की जा रही है, उनके साथ शो ऑफ सॉलिडारिटी है, या एक लार्जर वैसी जेनेरिक कॉन्फ्रेंस है जिसमें आइन और कानून की बात होगी, जैसे आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस होती है जिसमें आइन कानून की बात होती है लार्जली, या ये किसी पर्टिकुलर इशू के ऊपर कर रहे हैं? यार काशिफ सुनो, पहले खोसा ग्रुप होता था। ये दो ही ग्रुप थे पाकिस्तान में वकला के, एक खोसा ग्रुप था, एक ऑपोजिट ग्रुप था। हमारा ग्रुप जो है अच्छा, आप ये कह रहे हो खोसा ग्रुप एंड एंटी खोसा ग्रुप? जी ऐसा ही था। ये तो रानी शहीद बेनजीर भुट्टो ने बाद में मुझे कहा, पहले कहने लगी कि खोसा साहब का प्रोफेशनल तशख्खुस हमारे लिए ज्यादा सूदमंद है, हमें ज्यादा पार्टी को मजबूत करता है। बाद में एक स्टेज आई, उन्होंने कहा नहीं खोसा साहब, आप PLF पाकिस्तान पीपल्स लॉयर्स फोरम बनाएं, और इसको जो है आप पार्टी के, चूंकि वाबस्तगी आपकी बहुत डीप रूटेड है, डीप सीटेड है बाबा के साथ मेरे, तो आप इसको करें। तो मैंने फिर किया, लेकिन खोसा ग्रुप बदस्तूर मौजूद रहा, और मेरे ही साथी हैं। अब भी मैं इंशाल्लाह आपको हफ्ते के दिन कर रहा हूं एक कॉन्फ्रेंस जो है, वो राउंड टेबल एक किस्म की कॉन्फ्रेंस होगी, लेकिन पाकिस्तान के सारे टॉप ज्यूरिस्ट जो होंगे वो, सर उसका एजेंडा क्या है? ये होंगे सारे मुल्क से। एजेंडा मैंने अर्ज किया ना, सैंक्टिटी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन एंड इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी। और ये जो करंट कानून साजी हो रही है, इसके बारे में स्पेसिफिकली करें, आप लोग इससे इत्तेफाक करते हैं या इख्तलाफ करते हैं?
نہیں یہ تو آئین کے ہی برعکس ہے، یہ تو آئین کے ہی متصادم اور خلاف ہے. یہ جو کچھ ہو رہا ہے آئین کو انہیلیٹ کیا جا رہا ہے. اور میری پارٹی جو ہے بابا شہید ذوالفقار علی بھٹی، رانی شہید بے نظیر بھٹو، انہوں نے خون دیا ہے، سینچا ہے. دیکھیں آئین آپ کا ہے تو آپ کا ملک ہے. اگر آئین کو اس طرح سے آپ جو ہے کھلواڑ کر رہے ہیں، جس طرح آپ اس کو نظریہ ضرورت کے تابع کر کے اپنی من پسند کر رہے ہیں. یار کاشف 18,000 ارب روپیہ، 18,000 ارب روپے کا بجٹ فیڈرل اور پروونشل، 18,000 ارب کے بجٹ میں سے آپ 20 ارب نہیں دے سکتے الیکشن کے لیے. یہ کیا مذاق ہے؟ یہ کوئی بھونڈا، کوئی اور ہی بہانہ کرتے تو اچھا ہوتا. سر ویسے ایڈا تے فورن منسٹر دے فورن ٹور سے لگ گیا ہونا سر. یار ان کے گاڑیاں ہی کی ذرا آپ ذرا منسٹریز کی بنا لے، 5 منٹ کا کام ہے. اب بھی مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ سپریم کورٹ جو ہے اب بھی اس سر ویسے آخر میں بریک پہ جانے سے پہلے میں بریک کے بعد جاؤں گا شیخ صاحب کا، مجھے بتائیں کہ آپ پیپلز پارٹی کا حصہ ہیں؟ بالکل ہوں. میں پیپلز پارٹی، بھٹو نے کہا تھا ایک میں پیپلز پارٹی ہوں، ایک آپ کے اندر پیپلز پارٹی ہے. میں وہ پیپلز پارٹی ہوں جو بنیادی پیپلز پارٹی ہے. میں یونیورسٹی لا کالج کا صدر تھا، پریزیڈنٹ تھا جب ہم نے بھٹو صاحب کے لیے جو ہے جلوس نکالے تھے. سو میرا تو دیکھیں میرے وجود کے اندر پیپلز پارٹی انگ انگ میں ہے. مجھے کون کچھ اس سے اور کل اگر نوٹیفائی کر دیا گیا کہ کھوسا صاحب کا پیپلز پارٹی سے کوئی تعلق نہیں، بنیادی رکنیت معطل کر کے آپ کو شو کاز کر کے فارغ کر دیں، اعتزاز صاحب کو تو لوکل لیول پہ کیا گیا، پھر کیا کریں گے؟ کاشف تو کالی زبان تو نے استعمال پہلے بھی کی تھی، لیکن مجھے اس سے کوئی سروکار نہیں ہے. دیکھیں میں نہ کسی کے عہدے کا مرہون ہوں، نہ کسی جو ہے کی مجھے تصدیقی کوئی سند کی ضرورت ہے. میں جو ہوں الحمدللہ سارے قوم ساری ملک جانتی ہے. میں نے 50 سال اس پیشے کو دیے ہیں، میں نے زندگی اپنی اس ملک کو دی ہے، اس آئین کی بالادستی کے لیے دی ہے. میرے اوپر ہر دور میں پرچے ہوئے ہیں، ایوب خان سے لے کے ضیاء الحق سے لے کے. آپ کے جو باقی دوست بیٹھیں گے آپ کو تو نکالا اس لیے جا رہا ہے کہ آپ آئین کی بات کر رہے ہیں، قانون کی بات کر رہے ہیں، کہ میرا تو مجھے کون نکال سکتا ہے یار؟ نہ مجھے کوئی نکال سکتا. یہ صرف یہ کہا گیا ہے نہیں نیر بخاری کو اضافی چارج دیا گیا ہے، میرا نام بھی نہیں ہے. آپ سے لے کر جو مرضی یہ بھی نہیں لکھا اس پہ. لیکن باہر کا مطلب اس کا یہی ہے جو آپ کہہ رہے ہیں. مگر میں نے کہا نا بچے جوان ہو گئے ہیں تو ان کا حق بنتا ہے. سر ویسے میں آتا ہوں واپس بریک پہ جا رہا ہوں. ناظرین آپ نے سردار لطیف کھوسا کی گفتگو سنی. پاکستان پیپلز پارٹی یا پی ڈی ایم میں سے جو کوئی حق اور سچ کی بات کرتا ہے تو اسے دھمکیاں ملنا شروع ہو جاتے ہیں کہ سچ بولنا چھوڑ دو ورنہ تمہیں پارٹی سے نکال دیا جائے گا. تو ناظرین ایسے ہی پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے سردار لطیف کھوسا کو دھمکیاں دیے گئے، مگر سردار لطیف کھوسا نے جرأت اور بہادری کا مظاہرہ کرتے ہوئے 2 ٹوک الفاظ میں کہہ دیا کہ مجھے اس چیز کا کوئی پرواہ نہیں کہ مجھے پارٹی سے نکال دیا جائے.